साहब के भाई अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबका शॉर्ट नोटिस पे आज ही आपको ज़्यादातर दोस्तों को इतला और इसलिए ज़रूरी समझी कि आज हमारे पास जो हमारे मेहमान आए हुए हैं आफाक अहमद साहब और वो कुछ प्यार का पैगाम लाए हैं, तो हम उनको रेसिप्रोकल हैं और उसको हम मोहब्बत की ज़ुबान का मोहब्बत में जवाब देंगे। और क्या चीज़ें हैं ज़्यादा वो बताएंगे, लेकिन उनका एक आइडिया है कि जिस पे हम भी जो इत्तेफाक राय रखते हैं वो ये है कि क्योंकि इस मुल्क में अभी सियासी निज़म, सियासी सिस्टम, जिसके लिए एक इलेक्शंस का भी एक आइडिया होगा, तो खुसूसन इस वक्त में जब शायद इस साल या नेक्स्ट ईयर तक या इस साल के एंड तक इलेक्शंस भी हों, तो ऐसे हालात न हों कि एक पूरा शहर, खुसूसन कराची, उमूमन पूरा सिंध, लेकिन खुसूसन कराची पूरा एक वेपनाइज किया हुआ है इस सियासी सिस्टम में, कोई ऐसी कोई मिसहैप्स न हो जाएं जो इस सियासी सिस्टम को पूरे को कोलैप्स कर दे। उसलिए ये ज़रूरी समझा गया, क्योंकि हम पहले भी सुप्रीम कोर्ट में गए थे इसी सिलसिले में कि भाई कराची को जब तक आप डिवेपनाइज नहीं करोगे तो यहाँ पे सियासी सिस्टम ही नहीं बहाल हो सकता। तो हम समझते हैं कि जो आफाक अहमद साहब लाए हैं वो भी ये इस राय पे हैं, इत्तेफाक करते हैं कि जी हम डिवेपनाइजेशन ऑफ कराची चाहते हैं बिफोर द इलेक्शन। यही हमारा भी नुक्ता है, ज़्यादा खुद रोशनी डालेंगे। मेहरबानी। मैं शाह साहब के पास हाजिर हुआ था शाह साहब को रिक्वेस्ट करने के लिए कि कराची में जिस तरह असले की भरमार है और जिस तरह कराची अमलन हॉस्टेज है, तो ऐसी सूरत में ज़ाहिर है इलेक्शन का फेयर होना या इलेक्शन का बेहतर अंदाज में होना मुमकिन नहीं है। तो और कराची के अंदर जो इस असले की भरमार की वजह से गुंडागर्दी, दहशतगर्दी है, भत्ताखोरी है, कत्ल हैं, सियासी मुखालिफिन के कत्ल हैं, तो इन तमाम मामलात को सामने रखकर हमने शाह साहब से रिक्वेस्ट की थी कि हम सब मिलकर जो कराची के अंदर स्टेक होल्डर्स हैं, जो सिंध के अंदर स्टेक होल्डर्स हैं, वो कराची को प्रायोरिटी की बुनियाद के ऊपर डिवेपनाइज करने के लिए जॉइंट एफर्ट्स करें। एक नुक्ते पर हम सब एक जगह बैठ सकते हैं, मुश्तरका जद्दोजहद कर सकते हैं। उस सिलसिले में मैंने दरख्वास्त की थी और जाहिर है कि सिर्फ कराची का मामला नहीं, पूरे पाकिस्तान को डिवेपनाइज करने की हम हिमायत करते हैं, लेकिन हमें तरजीहात तय करनी होगी कि कराची जाहिर है पाकिस्तान का इकनॉमिकल हब है और कराची के अंदर जिस तरह असले की भरमार है, जिस तरह भत्ताखोरी और अगवा बराए तावान है, यहाँ की इकनॉमी भी तबाह हो गई, जिससे पूरा मुल्क सफ़र करता है। इलेक्शन जो आइंदा होने वाले हैं उसकी भी तवक्को नहीं की जा सकती कि असले की बुनियाद पर माजी में मैंडेट लिया जाता रहा है और उस मैंडेट को हमने कभी तस्लीम नहीं किया जो गन पॉइंट पे लिया गया। तो हम ये चाहते हैं कि इलेक्शन से पहले कराची को डीवेपनाइज किया जाए और सिर्फ गैर कानूनी असलाह नहीं बल्कि कानूनी असलाह भी कराची से खत्म होना चाहिए, इसलिए कि कानूनी असलाह भी गैर कानूनी तरीके से लोगों को दिया गया, सियासी बुनियाद पर, कोटे की बुनियाद पर दिया गया और उस मयार का ख्याल नहीं रखा गया जो मयार आपके कानून के मुताबिक होना चाहिए था। कोटा दे दिया गया और वो जराइम पेशा अफराद को लाइसेंस जारी किए गए जो आज कत्ल, दहशतगर्दी और भत्ताखोरी के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, जिसकी वजह से हम समझते हैं कि कानूनी और गैर कानूनी दोनों असलाह खत्म होना चाहिए कराची से। कराची को डिवेपनाइज होना चाहिए, आर्म्स फ्री सिटी होना चाहिए ताकि यहाँ लोग आज़ादी के साथ अपना हक़ राय दही इस्तेमाल कर सकें। और जो सनतें असलहे की वजह से, भत्ताखोरी की वजह से कराची से शिफ्ट हो रही हैं वो पूरे सिंध का नुकसान है, इसलिए कि पूरे पाकिस्तान से और सिंध से यहाँ लोग रोजगार के लिए आते हैं, यहाँ की इंडस्ट्रीज शिफ्ट हो रही हैं श्रीलंका और बांग्लादेश। इसी तरह फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो यहाँ आनी चाहिए थी वो स्टॉप हो चुकी है। इस सारी सूरत हाल में हम बहुत ज़रूरी समझते हैं कि कराची को डिवेपनाइज किया जाए। उस सिलसिले में मैंने शाह साहब से रिक्वेस्ट की और मैं शाह साहब का बड़ा मशहूर हूँ कि शाह साहब ने मेरे इस मौके की हिमायत की और इंशाअल्लाह ताला हम शाह साहब से दोबारा भी मिलेंगे और मिलते रहेंगे, इसलिए कि शाह साहब का हमारा मिलना इसलिए भी ज़रूरी है कि
سندھی اور مہاجروں میں جو دوریاں اگر کہیں تھوڑی بہت نظر آتی ہیں وہ ختم ہو. اس سندھ کے اندر مہاجر نے سندھی نے مل کے رہنا ہے, بھائیوں کی طرح رہنا ہے. اور جس طرح ہم نے اندر جو بات کی تھی تو اس میں صوبے کے حوالے سے بھی ڈسکس ہوئی کہ یہ مہاجر صوبے کی جو بات کی جا رہی ہے اس سے نتائج اچھے نہیں نکلیں گے. اور ظاہر ہے کہ سندھ کو جہاں میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب احسان مند ہیں کہ جو لوگ ہجرت کر کے اندرون سندھ آئے, جو لوگ ہجرت کر کے سندھ کے شہری علاقوں میں آئے, انہیں سندھ کے لوگوں نے بہت کھلے دل کے ساتھ اور بہت والہانہ طریقے سے ان کا استقبال کیا ہے اور ان کی مہمان نوازی کی ہے, ان کو یہاں بسایا ہے. اب ایسی صورت میں سندھ کو لسانی بنیاد پر تقسیم کرنے کا مقصد ظاہر سندھ میں نفرتوں کے بیج بونا ہے. میں ماضی میں بھی لسانی بنیاد پر سندھ کی تقسیم کے ہمیشہ مخالف رہا ہوں. پاکستان میں کسی بھی صوبے کی کریشن لسانی بنیاد پر اس کے ہم مخالف رہے ہیں. جب سرائیکی صوبے کی بات کی گئی تھی اور حکومت کی طرف سے کی گئی تھی تو اس وقت بھی ہم نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی جو سندھ کی بڑی جماعت ہے, پاکستان کی بڑی جماعت ہے اور اس میں سندھی ڈومینیٹ کرتا ہے, چاہے وہ نعرہ گیلانی صاحب کی طرف سے لگے, لیکن پیپلز پارٹی کی حکومت ظاہر ہے کہ اگر اس کی سرپرستی کر رہی ہے تو اس کے نقصانات کے اندیشے موجود ہیں. اس لیے کہ جب آپ پنجاب کو تقسیم کرنے کی کوشش لسانی بنیاد پہ کریں گے تو یہ ایک آپ بنیاد ڈال رہے ہیں جو فیوچر میں کسی بھی صوبے میں, چاہے وہ صوبہ خیبر پختونخوا ہو, چاہے وہ صوبہ بلوچستان ہو, چاہے وہ صوبہ سندھ ہو, پھر یہاں پر بھی لسانی بنیادوں پر تقسیم کی کوششیں کی جائیں گی. تو یہ عاقبت نااندیش حکمرانوں کو سوچنا چاہیے تھا اور آج بھی ہم انہیں دعوت دیتے ہیں کہ سندھ کو لسانی بنیادوں پر تقسیم نہیں ہونا چاہیے. نہ صرف سندھ کو بلکہ پاکستان میں کہیں پر بھی لسانی بنیاد پر تقسیم نہیں ہونی چاہیے, ورنہ پاکستان تقسیم در تقسیم کے مرحلے سے گزرے گا جو پاکستان کی سالمیت کے لیے خطرناک ہوگا. اچھا, آپ نے جس نے ابھی کہا صوبے کی بات کی, مہاجر صوبے کی بات, تو مہاجر صوبے کی بات کی قوم پر جماعت تو ویسے اس کے مخالفت کرتی ہے, مہاجر صوبے کی بات کی, لیکن ایک بڑی جماعت جو اپنی مہاجر کی نمائندگی کرنے کا دعویٰ بھی کرتی ہے, بڑی جماعت ہے. مرتضیٰ کمیٹی نے اکثر مسترد کیا ہے کہ وہ مہاجر صوبے کی بات نہیں کر رہے, آپ نے بھی اس کو مسترد کیا کہ آپ بات نہیں کر رہے. تو کون سے عوامل ہیں جو مہاجر صوبے کی بات کر رہے ہیں, دیواروں پہ چاکنگ ہو رہی ہے, تو یہ کون سے عناصر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے اس شہر میں تو بڑی بڑی پولیٹیکل پارٹیز جو ہے وہ الطاف کی مرضی کے بغیر چاکنگ کیا وہ کوئی بیچارے نعرہ بھی نہیں لگا سکتے. الطاف کے ہاتھوں اس وقت پورا شہر ہاسٹیج ہے. اگر الطاف کی مرضی کے بغیر چاکنگ ہو رہی ہے تو یہ میں نہیں مانتا. الطاف کی مرضی کے بغیر اگر سینکڑوں افراد مظاہرہ کرنے آ رہے ہیں تو یہ میں نہیں مانتا. ایکچولی پوزیشن یہ ہے کہ الطاف صاحب مطلب وہ کوئی شعر ہے نا کہ خوب چھپتے بھی نہیں اور سامنے آتے بھی نہیں, اسی قسم کا کوئی شعر ہے نا, تو الطاف کی پوزیشن یہی ہے کہ یہ سارا کیا دھرا الطاف صاحب. آفاق بھائی نے بھی کہا ہے کہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں, تو جو بھی ہے وہ سامنے آ جائے بہتر ہے. یہ الطاف صاحب کا کیا دھرا ہے. الطاف صاحب میں اصل میں صورتحال واضح کرنا چاہتا ہوں کہ کمشنریٹ سسٹم جو بحال کیا گیا ہے اس پر الطاف صاحب کی اور پیپلز پارٹی کی بات نہیں بن پائی ہے, اور ہم بھی اس چیز کے مخالف ہیں. ہم بھی چاہتے ہیں کہ جو اختیارات ہیں وہ نچلی سطح پر منتقل ہونے چاہیے, لیکن میں نے کمشنریٹ سسٹم کی مخالفت اس لیے نہیں کی کہ ان حالات میں اگر سٹی گورنمنٹ اسی صورت میں دوبارہ بحال کر دی جائے تو شہر کو جس طرح لوٹا گیا ہے, اس لیے کہ اکاؤنٹیبلٹی جب نہ ہو, جب آپ کی کرپشن کے بعد آپ کے خلاف کوئی ووٹ ڈالنے کی سکت نہ رکھتا ہو, پورا شہر یرغمال ہو, تو ظاہر ہے کہ جہاں اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی تو کل یہ شہر پھر لوٹے گا. یہاں کی قیمتی زمینیں پھر کوڑیوں کے دام اپنے لوگوں کو بیچی جائیں گی اور فلیٹ بنائے جائیں گے. پورے تمام پلے گراؤنڈس کھا گئے, تمام قیمتی زمینیں کھا گئے. اگر یہی اختیارات سٹی گورنمنٹ کو دوبارہ دے دی جائیں گے تو ظاہر نقصان ہوگا. یہی وجہ ہے کہ سٹی گورنمنٹ کے معاملے پہ حکومت سے الطاف صاحب کے معاملات نہیں بنے, تو پیپلز پارٹی کو, حکومت کو اور سندھ کے قوم پرستوں کو بلیک میل کرنے کے لیے الطاف صاحب نے ہی یہ تمام کوششیں کی ہیں. الطاف صاحب کو اوپنلی سامنے آنا چاہیے. اگر عوام کے جذبات سے کھیلنا ہے تو یہ غلط بات ہے. مکاری کرنے کی بجائے الطاف صاحب اوپنلی آگے اناؤنس کریں کہ مہاجر صوبے کی تحریک وہ چلا رہے ہیں. آئی ایس آئی کا کیس بہت چل رہا ہے پیسہ لینے کا. یونس حبیب صاحب اس دفعہ اس حوالے سے کہہ چکے ہیں, یوسف محمد آپ بھی اس حوالے سے کہہ چکے ہیں, اور الطاف حسن کی طرف سے اس کی تردید آئی. آپ کہنی گواہ دیکھو, میں اس سے پہلے کہ کوئی کہے کہ آپ نے بھی پیسے لیے, پیسے میں نے لیے, اچھا, اور میں نے آئی ایس آئی سے نہیں لیے, میں نے کسی آرمی کے بندے سے نہیں لیے. یونس حبیب کا کیونکہ تعلق اس معاملے سے تھا
अल्ताफ के साथ मीटिंग में मैं गया था, असलम बेग मौजूद थे, यूनुस हबीब के घर पे मीटिंग हुई थी। अल्ताफ ने खुद अपने मुंह से असलम बेग से पैसे मांगे थे, मैं मौजूद था। अल्ताफ को पैसे देने के लिए यूनुस हबीब को कमरे में बुलवाया गया और अल्ताफ के लिए कहा गया कि इनको पैसे दिए जाए। ये वाकया जाहिर है बरस पुराना है। 92 में जब मैं आया हूँ और जब मैंने आके इस शहर में अल्ताफ के लोगों को कन्विंस किया, हमने यहाँ पर अपने यूनिट कायम किए और जब इलेक्शन हो रहे थे तो मुझे पैसे की ज़रूरत थी। यूनुस हबीब को मैंने घर पे जाके खुद रब्ता किया, किसी एजेंसी ने मुझे पैसे नहीं दिए लेकिन ये पैसे मैंने लिए। मैंने यूनुस हबीब को जाके घर पे रब्ता किया और मैंने ये अल्फाज अदा किए कि तुमने एक मुल्क दुश्मन को करोड़ों रुपए दिए, मुझे इलेक्शन के लिए पैसे चाहिए, मैं मुल्क दुश्मन नहीं, और उसने मुझे पैसे दिए, मैंने 50 लाख रुपए से लिए। लेकिन अल्ताफ के मामले के अंदर अल्ताफ बदकारी कर रहा है, अल्ताफ यहाँ जो जश्न मना रहा है, झूठ बोल रहा है। अल्ताफ ने मेरे सामने पैसे मांगे, मैं, अल्ताफ और असलम बेग एक ही कमरे में मीटिंग में मौजूद थे और असलम बेग से उन्होंने पैसे मांगे। ऐसा नहीं कि उनके इल्म में नहीं है, उन्होंने अपने मुंह से पैसे मांगे कि हमारे पास पैसे नहीं है। और असलम बेग पहले से मीटिंग में सारी चीज़ें पहले से तयशुदा थी। असलम बेग ने, जनरल असलम बेग ने इनको बुलाया यूनुस हबीब को कमरे में और बुला के मेरे सामने हिदायत की कि उनको पैसे जारी किए। और अगर मुझे सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया तो मैं सुप्रीम कोर्ट में यही बयान, हल्फिया बयान वहां पे भी जमा कराने को तैयार। कितने पैसे लिए? करोड़ों रुपए लिए, लेकिन मुझे एग्जैक्ट अमाउंट नहीं पता। लेकिन जनरल असलम बेग ने क्योंकि वो पैसे देने के लिए कहा तो जनरल असलम बेग ने अपना स्टेटमेंट दाखिल किया है और उसने बताया कि वहाँ 2 करोड़ रुपए इनको दिए गए। लेकिन इसमें जो रिटायर्ड कर्नल अकबर जो है उनका स्टेटमेंट देखिए, मैं आपको एक बात अर्ज कर दूं, रिटायरमेंट के बाद बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि उन्हें एक नई जॉब चाहिए होती है। अल्ताफ ने बहुत सारे लोगों को जॉब फराहम की। अच्छा, यूसुफ एडवोकेट ने भी रिफ्यूज किया गया? यूसुफ एडवोकेट भी वहीं घर में मौजूद थे, लेकिन वो रिफ्यूज करता है कि जी नहीं ऐसी कोई बात नहीं। यूसुफ एडवोकेट को बुलवाया जाए सुप्रीम कोर्ट में, मैं उनके सामने स्टेटमेंट देने के लिए तैयार हूं कि मेरे सामने असलम बेग से अल्ताफ हुसैन ने पैसे मांगे और असलम बेग ने, जनरल असलम बेग ने यूनुस हबीब को कमरे में बुलवाया और मेरे सामने कहा कि इनको पैसे रिलीज किए जाए और पैसे दिए गए। मैं खुद रुजू करूंगा। सुप्रीम कोर्ट को जरूरत है अगर वो इंसाफ फराहम करना चाहती है, इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट के जो भी इक़दाम अब तक हैं, उन्होंने सो मोटो एक्शन जो भी लिए हैं, मैं उससे कोई बहुत ज्यादा पुरुम्मीद नहीं कि सुप्रीम कोर्ट कुछ करेगी। इसलिए कि मैंने एक अभी देखा कि सो मोटो एक्शन लिया गया सिंध के अंदर, किसी पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट को नाअहल करार दिया गया और सो मोटो एक्शन के बाद और इलेक्शन कमीशन को वो केस रेफर किया गया चांटा मारने पर। यहाँ शहर के अंदर गोलियां मार दी जाती हैं इलेक्शन के अमले को। यहाँ शहर में गन पॉइंट पर बैलेट की पूरी बुक ली जाती है। कोई आम आदमी बगैर स्टैंप लगा के उनके पोलिंग एजेंट को दिखाए बगैर बैलेट बॉक्स में नहीं डाल सकता। यहाँ के इलेक्शन का ये हाल है तो यहाँ के इलेक्शन को कलदम करार सुप्रीम कोर्ट ने क्यों नहीं दिया? यहाँ के मैंडेट को तस्लीम कैसे कर लिया जाता है? यहाँ सो मोटो एक्शन सुप्रीम कोर्ट ने क्यों नहीं लिया? तो मैं आज खुद तो जाके सुप्रीम कोर्ट में वॉलंटियरली जाके स्टेटमेंट नहीं दूंगा। सुप्रीम कोर्ट मुझे कॉल करेगी, मैं हल्का बयान देने के लिए तैयार हूँ कि असलम बेग मेरी मौजूदगी में, असलम बेग भी मौजूद थे, अल्ताफ भी मौजूद थे और अल्ताफ ने खुद पैसे मांगे और असलम बेग ने इसको यूनुस हबीब को कमरे में कॉल किया और पैसे रिलीज करने के लिए हुक्म दिया। अच्छा आफाक भाई, आप क्या समझते हैं कि शहर में जो सबसे बड़ा मसला है वो वेपन्स का, इलीगल वेपन्स का, और ये डिमांड जो है हर पार्टी की तरफ से आ रही है, खासतौर पर सिंध गवर्नमेंट के अंदर जो कोलिशन पार्टनर है वन नेशन पार्टी, वो भी मुतालबा कर रही है कि शहर के अंदर जो भी वेपन्स है उनके खिलाफ ऑपरेशन किया जाए। तो आप क्या समझते हैं, आप जो इसी सिलसिले को फोर्स कर रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं सिंध गवर्नमेंट इस सिलसिले में कोई स्टेप उठाएगी? देखिए, अगर इस शहर के तमाम लोग, इस शहर की जो जमातें हैं, वो अगर मुश्तरका तौर पर कोई लाएमल तैयार करेंगी तो मैं नहीं समझता कि हम हुकूमत पर दबाव नहीं डाल सकते। और मैं समझता हूँ कि शाह साहब जैसे लोग और जो यहाँ स्टेक होल्डर्स हैं बड़े, वो सब मिलकर अगर जद्दोजहद करेंगे तो कराची डीवेपनाइज होगा और ये सिंध के लिए बहुत अच्छा होगा, पूरे पाकिस्तान के लिए अच्छा होगा। इस शहर के अंदर हर शख्स खौफ और हिरास के अंदर है। यहाँ पर किसी आप नफ्सियाती डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपको वो बताएगा कि इस शहर की कितनी बड़ी आबादी जो है वो नफ्सियाती मरीज बन चुकी है। अच्छा भाई, शाह साहब के साथ जो इसके अलावा किसी और जमातों से आपके सिलसिले में? जी, मैंने बाकी लोगों से भी बात की है और मेरी कोशिश ये है, अगर देखिए कुछ डिले हुआ है किसी अलायंस को फॉर्म करने में तो उसकी वजह सिर्फ ये है कि हम तमाम लोगों की, जिनसे हम अब तक बात कर चुके हैं, उनकी ख्वाहिश ये है कि अलायंस फॉर्म करने के बाद किसी को बुलाना मुनासिब नहीं लगेगा। वो मुमकिन है कि कोई इस चीज़ को बुरा फील करे,
کہ انہیں کم اہمیت دی گئی. تو میری کوشش یہ کہ تمام جتنے لوگ یہاں پر ہیں ان سے ہم رابطے کریں, ان کو ہم اسی طرح عزت و احترام دیں. تمام لوگ قابل احترام ہیں, چاہے اس میں انٹلیکچوئلز ہوں, چاہے اس میں سول سوسائٹی کے لوگ ہوں. ان سے رابطوں میں تھوڑا سا وقت ضرور لگ رہا ہے, لیکن انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو جلد ہی کوئی اچھی شکل آپ کو نظر آئے گی, اور مشترکہ جدوجہد سب کریں گے اس کراچی کو بچانے کے لیے, اس ملک کو بچانے کے لیے. اور میں پھر واضح کرتا ہوں کہ مہاجر صوبے کے حوالے سے جو چوکنگ ہوئی ہے اس کی میں نے ہمیشہ مخالفت کی ہے. میں نفرتیں نہیں چاہتا, اس لیے کہ صرف کراچی کے اندر مہاجر نہیں بستا, سندھ کے کونے کونے میں مہاجر بستا ہے. اور میں سندھیوں کے ساتھ مہاجروں کو متصادم کرنے کا ہمیشہ مخالف رہا ہوں کہ سندھی اور مہاجر یہاں کے مستقل باشندے ہیں, انہیں آپس میں بھائیوں کی طرح رہنا چاہیے. یہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ ہم اپنی آئیڈینٹی ہم اپنی نہیں چھوڑنا چاہتے. میں نے ہمیشہ اپنے دوستوں سے کہا ہے, میں شاہ صاحب سے بھی آج کہتا ہوں کہ شاہ صاحب اس چیز کو نظر انداز کر دیجئے کہ ہم اپنی آئیڈینٹی برقرار رکھنا چاہتے ہیں, لیکن اس چیز کو ذہن میں رکھیے کہ آفاق برا ضرور لگ سکتا ہے لیکن منافق نہیں ہے. اس لیے کہ دیکھیے الطاف اپنے آپ کو نیا سندھی کہتا رہا لیکن دیواروں میں چوکنگ مہاجر صوبے کی کروائی. الطاف اپنے آپ کو نیا سندھی کہتا رہا لیکن لیاری کے تصادم کے اندر اس نے مہاجروں کے قتل پہ رونا شروع کیا. جب مہاجر نام سے دستبردار ہو چکا تو مہاجر عوام کو مہاجر نام پر ایکسپلائٹ نہیں کرنا چاہیے, لسانی بنیادوں پر پھر رونا نہیں چاہیے, لسانی بنیادوں پر پھر تقسیم کی بات نہیں کرنی چاہیے. وہ منافقت کر رہا ہے. میرے کسی بات سے اختلاف ہو سکتا ہے لیکن میرے کیریکٹر کے اوپر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں منافق ہوں. میں اوپنلی کہتا ہوں کہ میں مہاجر ہوں, مجھے اپنی آئیڈینٹی برقرار رکھنے کا حق حاصل ہے, لیکن میں اس سندھ کا بیٹا سمجھتا ہوں اپنے آپ کو. میں اس سندھ کے اندر مہاجر اور سندھی کو متصادم دیکھنا نہیں چاہتا. جہاں وجہ سے ابھی آپ نے سیاسی رابطے شروع کیے ہیں, شاہ صاحب کے پاس بھی مختلف اوقات میں ڈیلیگیشنز آتے رہتے ہیں, تو کیا اس حوالے سے جو ڈی میں کی بات ہو رہی ہے تو کوئی سیاسی اتحاد الیکشن سے قبل کوئی بننے کا ارادہ ہے؟ نہیں, سیاسی اتحاد قبل از وقت ہے کہ ہم اس پہ کوئی بات کریں, لیکن ظاہر ہے کہ جب ایک اچھی ہم آہنگی ہوگی تو ہم ایک دوسرے سے مدد ضرور لے سکتے ہیں, اور یہ پھر جو پارٹیاں اس میں شامل ہوں گی یہ وہ فیصلہ کریں گی کہ الیکشن کا اتحاد بن سکتا ہے یا نہیں. اچھا, اندرونی سندھ میں یا پوری کراچی میں خواتین کا جو تعلیم میں رجحان زیادہ ہے, نوجوان کا نہیں ہے, تو یہ نوجوان کہاں جا رہے ہیں؟ آپ کو یونیورسٹی میں دیکھیں, کالج میں دیکھیں. مجھے ظاہر ہے کہ اس بات پر دکھ ہے اور ہم سب کو اس پر تشویش ہے کہ مطلب کراچی یونیورسٹی کے اندر خواتین یا لڑکیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے, اور شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر جو ماحول متحدہ کی جو اسٹوڈنٹ ونگ ہے اس نے جو بنا دیا ہے کہ روزانہ اخبار, روزانہ تشدد, تو وہاں لوگ اپنے نوجوانوں کو بھیجنے سے قاصر ہیں. اور دوسرا, اس شہر میں بے روزگاری کی وجہ سے ہمارے نوجوانوں میں تعلیم کی طرف توجہ بھی کم ہے کہ الطاف نے ڈگریاں جنہوں نے لی ہیں ان کے ہاتھوں میں کلاشن دے کے چیک پوسٹیں بنا کے گارڈ بنا کے بٹھا دیا ہے, بجائے اس کے کہ ان کو ان کی تعلیم کے حساب سے کہیں جاب اپرچونیٹیز پرووائڈ کی جاتی ہیں. اور ظاہر ہے جب آپ یہاں سے انڈسٹری شفٹ کروا دیں گے, جب یہاں جاب اپرچونیٹیز آپ ڈیلیبریٹلی ختم کر دیں گے تو ان نوجوانوں کی تعلیم کا رجحان خود ختم ہونا ہے. بتاتی ہے کہ آج ایک زمانے میں بڑی دوریاں تھیں, بہت فاصلے تھے, آج قربتیں بڑی ہیں, سامنے آ گئے, تو اب آنے والا وقت جو ہے کیسا رہے گا ہمارے مہاجروں کا, سندھیوں کا آپس میں کس طریقے سے؟ دیکھیں, ہماری جماعت سندھ یونائٹڈ پارٹی کا واضح طور پر موقف ہے کہ سندھ میں مستقل آباد لوگ ہم سب ایک ہیں اور ہمیں ایک ساتھ جینا ہے, مرنا ہے. ہمیں ایسی سیاست قطعی طور پہ کرنے سے دور رہنا چاہیے جس میں ہم نے نفرتیں بڑھیں. اسی حوالے سے الطاف صاحب سے بھی جو قربت تھی, آپ پہلے بھی ان کے ساتھ تھے, تو اس وقت بھی اسی وجہ سے تھی کہ وہ عامل نہ ہوں کہ جو ہوں, لیکن اس وقت جو ایک وقت قربتیں بھی ہیں, نفرتیں بھی ہیں, اور آفاق احمد صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں اپنی رائے ضرور رکھتا ہوں لیکن میں منافق نہیں ہوں. یہ میں سمجھتا ہوں یہ بہت اچھی بات ہے کہ جو بھی کہتے ہیں وہ کہتے ہیں بھائی ہماری پرسنل ایک آئیڈینٹی ہے, اس کو ہم نہیں چھوڑ سکتے, لیکن ہم یہاں کے مستقل باشندے ہیں اور سندھ کے رہنے والے. اچھا, تو اس پہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بھی اسٹیپ فارورڈ ہوگا, یہ بھی ہوگا کہ بھائی اس پہ سندھ میں رہنے والے لوگوں کے درمیان یکجہتی ہوگی, اور ہم کسی بھی ایک جماعت کو, کسی بھی کمیونٹی کا سول اسپوکس مین تصور نہیں کرتے. اگر کوئی کہا جائے کہ نہیں جی سب سندھیوں کی نمائندہ پیپلز پارٹی ہے, ہم نہیں مانتے. اگر یہ کہتے ہیں کہ بھائی
हम MQM को सब उर्दू बोलने वाले की नुमाइंदा जमात ये नहीं मानते, तो दूसरे भी स्टेक होल्डर हैं। इस तरीके से हम स्टेक होल्डर हैं और हम इस क्वेश्चन में रहने के लिए, अमन के लिए जो भी कदम उठाएगा हम हाथ बढ़ाएंगे। इससे पहले भी हमारे पास मुख्तलिफ दोस्त आते रहे, हम तो कहते हैं भाई इस शहर में अमन के लिए हमें हमारा कोई इस्तेमाल हो सकता है, हम हाथ बढ़ाने के लिए, हम चल के आने के लिए तैयार हैं, आपके लिए किसी से बात करने के लिए तैयार हैं। हमने तो ऑफर पहले भी दी थी, अभी भी आपके सामने करें। अच्छा आफाक साहब, जैसे बात निकली इलेक्शन की और तैयारियां भी हैं, ठीक है, डिवेपनाइजेशन की बात ठीक है, आने वाले इलेक्शन में चूंकि आप बड़ा सा जेल में रहे, अब आप ग्राउंड पर हैं, आप अपनी पार्टी को किस तरह देखते हैं, यानी मुहाजिर कौमी मूवमेंट आने वाले इलेक्शन में क्या हिस्सा लेगी? बिल्कुल भरपूर पार्टिसिपेट करेगी इंशाअल्लाह ताला। और देखिए ये जहन में रखिएगा कि ये अगर किसी के जहन में कि आफाक अहमद जो है वो इलाकों में एक्टिविटी नहीं कर रही, एक्सपेंड नहीं कर रही, तो देखिए मैं सिर्फ तसादुम से गुरेज कर रहा हूँ। और हमने कोर्ट के जरिए तमाम मामला को हल किया है और कोर्ट में मेरी पिटिशंस मौजूद हैं। मैं कोर्ट के थ्रू ही नो गो एरियाज का खात्मा चाहता हूँ। तसादुम मसले का हल मुझे नजर नहीं आता, और अगर अदालत ने अपना रोल प्ले नहीं किया, हुकूमत ने अपना रोल प्ले नहीं किया, एजेंसीज ने अपना रोल प्ले नहीं किया, तो मैं चाहूं या ना चाहूं जिन अफराद को घरों से मैंने जाने से रोका है उन्हें मैं नहीं रोक सकता, वो इलाकों में जाएंगे और उसके बाद ज़ाहिर इलाकों में जब जाएंगे तो मैं नहीं समझता कि हमारे लोगों की मौजूदगी में अल्ताफ वहाँ वो बैठेगा। अच्छा, ये लोगो एरिया किस इलाके में आप बता सकते हैं? पूरा शहरी इस वक्त तो लोगो एरिया है कि आप कहीं काम, देखिए इमरान खान ने प्रोग्राम किया, ये मत समझें कि इमरान खान ने प्रोग्राम किया तो ये कोई मतलब यहाँ कोई लोगो एरिया नहीं है। इमरान खान ने प्रोग्राम करने से पहले अल्ताफ हुसैन से बाकायदा डील की है। अल्ताफ की मर्जी के बगैर अल्ताफ यहाँ चर्चा नहीं कर सकते, अल्ताफ की मर्जी के बगैर आप यहाँ पे काम नहीं कर सकते। ये पूरा इलाका, पूरा शहर हॉस्टेज है। दूसरी पार्टी आप सहाफी हैं, आप लोगों की मैं बहुत इज्जत करता हूँ, इसलिए कि आप लोग आवाम को हकाइक बताने वाले लोग हैं, आप पे बड़ी जिम्मेदारियां हैं। लेकिन कितने सहाफी ऐसे हैं कि जो इस बात से इनकार करेंगे कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी अल्ताफ के लोगों के फोन आपके पास नहीं आएंगे? कोई मना नहीं कर सकता। मौलाना फजलुर रहमान ने तो जब आपका मीडिया हॉस्टेज है जिसको हर कीमत पर आजाद होना चाहिए, तो अवाम उन्नास की आप क्या बात करते हैं कि अवाम उन्नास जो है वो ANP ने जो जलसा नहीं यार, इसके बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहता।